अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो माशाल्लाह हम भी खैरियत से अल्हम्दुलिल्लाह। तो शुरू करते हैं। चलिए थोड़ी सी गुफ्तगू कर लेते हैं, यानी थोड़ी सी बात तलब भी कर लेते हैं। इससे क्या होता है कि हमारी तुम्हारी जान पहचान बनी रहेगी और इससे हमारे बारे में भी आप जान पाओगे और हम आपके बारे में जान पाएंगे, आप हमें कितना पसंद करते हो। तो चलिए चलते हैं। तकलीफ़ देने के बाद, यानी तकलीफ़ देने के बाद जताई गई मोहब्बत, यानी तकलीफ़ देने के बाद जताई गई मोहब्बत और नज़रअंदाज करने के बाद दी गई अहमियत कोई माने नहीं रखती। यानी हमने किसी को तकलीफ़ पहुंचाई और फिर हमने जताया कि हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, बहुत प्यार करते हैं, ये तो हमारा मजाक था, अला वला जो भी है बातें बनाते हैं लोग बाग। लेकिन उस टाइम आपने उस इंसान को जो तकलीफ़ पहुंचाई है, आप जितना भी आपसे कुछ भी कहो, लेकिन वो आपके उसके लिए कोई अहमियत नहीं रखता, क्योंकि उस टाइम जो उसे तकलीफ़ पहुंची है उस तकलीफ़ का क्या। तो जब आप किसी को नज़रअंदाज करते हो उसके बाद आप अहमियत देते हो कि मैंने देखा नहीं, मैं वहाँ खड़ा नहीं था, मैं वहाँ था नहीं, वहाँ नहीं थी, नहीं, तमाम तरह के बहाने लगाते हो, उस चीज़ से भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो हमेशा ध्यान रखिए कि आपकी वजह से कोई तकलीफ़ ऐसी ना हो जाए कि आपकी वजह से आपने किसी को नज़रअंदाज किया, फिर जब आपको ज़रूरत पड़ी तो आप उसके पास आते हो, फिर जताते हो कि मैंने आपको वहाँ देखा नहीं, खड़ा नहीं था, जी नहीं था, वो नहीं था, आप बहाने लगाते हो। लेकिन उस इंसान के लिए आप तो सोच रहे मैंने इतना कुछ सफाई दे दी, लेकिन उस इंसान को जिसको आपने नज़रअंदाज किया था, वो उस इंसान को जो तकलीफ़ पहुंची थी, वो तकलीफ़ उस इंसान के दिल से कभी नहीं जाती। इसलिए खुदा के लिए अपने आप को सही साबित करने से पहले खुद को टटोरिए कि हम क्या हैं, क्योंकि हम अपने आप को टटोर पाते हैं तभी हम किसी के साथ अच्छा बर्ताव कर पाते हैं। यानी कोई इंसान के पास बेवजह दुश्मन ज़्यादा हैं तो उसका क्या मतलब है कि आपने कभी सोचा है या जाना है, अपने आप को पहचाना है कभी, क्यों उस इंसान के पास बेवजह इतने सारे दुश्मन हैं, क्यों है? कभी आपने अंदाज किया, कभी आपने सोच कर देखा कि इस इंसान के इतने सारे दुश्मन क्यों हैं? वो खुद इंसान सोच नहीं पाता है कि अगर आपके बेवजह दुश्मन हैं तो आपके पास या तो बुद्धि ज़्यादा है या आपका किरदार इतना अच्छा है कि वो दुश्मन आपके खुद ब खुद पैदा हो जाते हैं, या तो आपका किरदार इतना अच्छा है कि दुश्मन खुद ब खुद पैदा हो जाते हैं, या तो फिर आप में बुद्धि ज़्यादा है, समझदारी ज़्यादा है, क्योंकि वो दुश्मन आपसे या तो आपकी बुद्धि की वजह से, समझदारी की वजह से डरते हैं, या आपके किरदार की वजह से, क्योंकि आपका किरदार इतना अच्छा है कि वो आपका मुकाबला कभी कर ही नहीं पाएंगे, इसलिए आपके दुश्मन ज़्यादा है। बहुत अच्छा लगता है तुझसे मांगना ए मेरे परवरदिगार, मुझे सारी ज़िंदगी किसी का मोहताज न करना, सिर्फ अपना मोहताज रखना, सारी ज़िंदगी मुझे किसी का मोहताज न करना। बहुत अच्छा लगता है तुझसे मांगना, सारी ज़िंदगी मुझे अपना ही मोहताज रखना। इख्तिलाफ हमेशा बहादुर और समझदार लोग ही रखते हैं। किसी को विरासत में ही मिल जाती है वफादारी, क्योंकि विरासत में मिली वफादारी तभी तो किरदार अच्छा है। यानी विरासत में मिली वफादारी तभी तो फितरत में मक्कारी नहीं है, विरासत में मिली वफादारी तभी तो फितरत में मक्कारी नहीं है। खुदा ने रोशन रखा चेहरा हमारा, क्योंकि हमारी जलने की बीमारी नहीं है। तो चलिए बने रहिएगा शुरू से आखिर तक। वीडियो में शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत जाबिर रज़ा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त तक नहीं सोते थे जब तक कि सूरे अलम सजदा जो 21वें पारे में है और तबारकल्लज़ी बिहादे मुल्क न पढ़ लेते। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक नहीं सोते थे 21वें पारे में अलम नसर का सजदा सूरत है और मुल्क जो हम तबारकल्लज़ी बोलते हैं उसको न पढ़ लेते थे ईशा की नमाज के बाद। तो जब तक न सोते थे इन सूरतों की बहुत ज़्यादा फजीलत है, क्योंकि इनका बयान करते करते इंसान थक जाएगा लेकिन इनका बयान नहीं, यानी इनकी इतनी सारी चीज़ हैं कि आप टाइम निकल जाएगा लेकिन इनका बयान पूरा नहीं होगा। बहुत ही यानी ये सूरत इतनी है क्योंकि हमारे कब्र की रोशनी, बहुत सारी फजीलतें हैं इसकी सूरत की। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक नहीं सोते थे जब तक अलम नसरा यानी 21वें पारे में है सूरह सजदा
اور तबारकल्लाजी ब्यादे मुल्क पढ़ लेते थे। तो हजरत जनब रजा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने सूरह यासीन किसी रात में अल्लाह ताला की रज़ा के लिए, सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ी तो उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। यानी ईशा की नमाज के बाद, यानी जब भी आपको रात में टाइम मिलता है और आपका मन कर रहा है कि मैंने नमाज पढ़ ली, अब मैं सूरह यासीन सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़ता हूँ, तो उसकी जो अल्लाह के लिए पढ़ता है उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। उसी रात उसकी मग़फ़िरत हो जाती है। हम सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़नी है, क्योंकि इसमें जब हम यासीन सूरत पढ़ते हैं तो अपनी बहुत सारी हाजातें हम रख देते हैं, अल्लाह ताला हमारी ये पूरी कर दे, वो पूरी कर, ये पूरी कर। सिर्फ हमें अल्लाह की रज़ा के लिए पढ़नी है यासीन सूरत, इसी मकसद से पढ़नी है। अल्लाह ताला मैं सिर्फ आपकी खुशी के लिए इसी यासीन सूरत की तिलावत कर रहा हूँ, तो उससे उसी रात उसकी मग़फ़िरत कर दी जाती है। तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ा फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना, जिस शख्स ने हर रात सूरह वाक़िया पढ़ी उस पर फ़िक्रा यानी गरीबी नहीं आएगी, यानी मोहताजी नहीं आएगी, फ़िक्रा नहीं आएगा। यानी सूरह मगरिब के बाद या इशा के बाद आप सूरह वाक़िया पढ़ते हो तो आप किसी के मोहताज नहीं होगा, यानी मुफ़लिसी में, तंगदुरुस्ती में नहीं आएगा इंसान। वो सूरह वाक़िया जो पढ़ता है तो अल्लाह ताला अपने बंदों को कभी किसी का मोहताज नहीं होने देता है। जब अल्लाह ताला पे आप यकीदा रखते हो, यानी भरोसा रखते हो, अल्लाह के बताए हुए रास्ते पर चलते हो, अल्लाह ने हमें जब वादा किया कि सूरह वाक़िया पढ़ने से कोई किसी का मोहताज नहीं होगा, तो हमें सूरह वाक़िया या तो मगरिब के बाद पढ़ लेनी चाहिए या इशा की नमाज के बाद। तो हज़रत अबू हुरैरा रज़ा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान करीम में एक सूरत 30 आयत की ऐसी है कि वो अपने पढ़ने वाले की शफ़ाअत करती रहती है, यहाँ तक कि उसकी मग़फ़िरत कर दी जाए। सूरह तबारकल्लाजी है, जब तक उसके लिए दुआएं करती जाती है, तबारकल्लाजी जब तक उसकी मग़फ़िरत नहीं करवा लेती अपने पढ़ने वाले की। तो हज़रत अबन अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है, किसी साहबी रज़ा ने एक कब्र पर खीमा लगाया, उनको इल्म न था कि वहाँ कब्र है। अचानक उस जगह किसी को सूरह तबारकल्लाजी पढ़ते हुए सुना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर अर्ज़ किया कि मैंने एक जगह खीमा लगाया था, मुझे मालूम न था कि वहाँ कब्र है। अचानक मैंने उस जगह किसी को सूरह तबारकल्लाजी आखिर तक पढ़ते हुए सुना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सूरत अल्लाह ताला के अज़ाब से रोकने वाली है और कब्र के अज़ाब से नजात दिलाने वाली है। यानी तबारकल्लाजी कब्र के अज़ाब से भी नजात दिलाती है और अल्लाह ताला के अज़ाब से भी। तो अल्लाह ताला के अज़ाब से रोकने वाली है और कब्र के अज़ाब से नजात दिलाने वाली है। तबारकल्लाजी सूरत, इसकी बहुत ही ज़्यादा फजीलत है। तो हज़रत अबन मसूद रज़ा फरमाते हैं कि कब्र में आदमी पर पैरों के तरफ से अज़ाब आता है। कब्र में आदमी पर जब भी अज़ाब आता है तो पैरों की तरफ से आता है, तो इसके पैर कहते हैं कि मेरी तरफ से आने का कोई रास्ता नहीं, क्योंकि सूरह मुल्क पढ़ता था। फिर वो यानी सीने या पेट की तरफ से आता है, तो सीना या पेट कहता है मेरी तरफ से तेरे लिए आने का कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि ये सूरह मुल्क पढ़ता रहता था। फिर अज़ाब सरी की तरफ से आता है, तो सर कहता है कि तेरे लिए मेरी तरफ से आने का कोई रास्ता नहीं है, क्योंकि ये सूरह मुल्क पढ़ता रहता था। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ा फरमाते हैं कि ये सूरत कब्र के अज़ाब को रोकने वाली सूरत है, यानी तबारकल्लाजी कब्र के अज़ाब को रोकने वाली सूरत है। तो रोकने वाली तो रात में इसका नाम, यानी रात में उसका नाम सूरह मुल्क है। जिस शख्स ने
اس کو کسی رات میں پڑھا اور اس نے بہت زیادہ ثواب کمایا۔ کسی بھی شخص نے اس کو رات میں پڑھا اور پھر بہت زیادہ ثواب کمایا۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جیسے یہ شوق ہو کر قیامت کے دن کا منظر گویا اپنی آنکھوں سے دیکھ لے تو اسے سورہ اعجاز الشمس قریش و اذا المشو یہ سورہ تبارک الذی پڑھنی چاہیے، اس کے لیے کہ ان کی صورتوں میں قیامت کا بیان ہے، انہی صورتوں میں قیامت کا بیان ہے۔ تو ارشاد فرمایا، جیسے یہ شوق ہو کہ قیامت کے دن منظر گویا اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتے تو یہ صورت کی تلاوت ضرور کرتے کہ اگر یہ لوگ قیامت کا دن اپنی آنکھوں سے منظر دیکھ لیتے تو یہ صورتوں کی ضرور تلاوت کرتے، کیونکہ اسی لیے نہیں دکھایا بنا دیکھے اللہ سے جو محبت کرتا ہے، ڈرتا ہے، اسی کی مغفرت ہوتی ہے، کیونکہ دیکھ کے تو انسان ہر کوئی کرتا ہے کہ میں اس چیز سے بچ جاؤں، کہ مجھے گڈھا دکھ رہا ہے، اس گڈھے سے میں نکل جاؤں کیسے بھی کر کے، بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ اگر بن دیکھے اس سے بچنے کی کوشش کی جائے اس میں زیادہ چیز اللہ تعالیٰ نے اسی لیے یہ چیزیں ہم لوگوں کو نہیں دکھائی، جنات انسان کو کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا ہے۔ تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سورہ اعجاز الجلد آدھے قرآن کے برابر ہے، سورہ اعجاز الجلد چھوٹی سی سورت ہے لیکن یہ آدھی قرآن کے برابر ہے۔ سورہ قل هو اللہ احد 1/3 قرآن کے برابر ہے اور سورہ قل یا ایھا الکافرون 1/4 قرآن کے برابر ہے۔ فائدہ قرآن کریم میں انسان کی دنیا اور آخرت کی زندگی کو بیان کیا گیا ہے اور سورہ اعجاز الجلد میں آخرت کی زندگی کا مشورہ انداز میں بیان ہے، اس لیے یہ سورت آدھے قرآن کے برابر ہے۔ سورہ قل هو اللہ احد کو 1/3 قرآن کے برابر اس لیے فرمایا کہ قرآن کریم میں بنیادی طور پر 3 قسم کی مضمون مذکور ہیں، واقعات، احکامات اور توحید، ہے۔ سورہ قل هو اللہ احد میں توحید کا بیان ہے، قل هو اللہ احد میں سورہ توحید کا بیان ہے، نہایت ہی عمدہ طریقے پر کیا گیا ہے۔ سورہ قل یا ایھا الکافرون میں 1/4 قرآن کے برابر اس طور پر ہے کہ اگر قرآن کریم میں توحید، نبوت، احکام، واقعات یہ 4 مضمون سمجھے جائیں تو اس صورت میں توحید کا بہت اعلیٰ بیان ہے، بعض علماء کے نزدیک ان صورتوں کے آدھے تہائی اور چوتھائی قرآن کریم کے برابر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان صورتوں کی تلاوت پر آدھے تہائی اور چوتھائی قرآن کریم کی تلاوت کے برابر اجر ملے گا، ان کی صورتوں سے آدھی قرآن کے برابر ثواب ملتا ہے اور قل هو اللہ احد تہائی قرآن کے برابر ہے۔ تو بعض علماء کے نزدیک ان صورتوں کے آدھے تہائی اور چوتھائی قرآن کریم کے برابر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان صورتوں کی تلاوت آدھی تہائی اور چوتھائی قرآن کریم کی تلاوت کے برابر ملے گا، یہ قل یا ایھا الکافرون کا چوتھائی قرآن کے برابر ہے، قل هو اللہ احد کا تہائی قرآن کے برابر ہے، اعجاز الجلد آدھی قرآن کے برابر ہے۔ تو بعض علماء کے نزدیک ان صورتوں کے آدھے تہائی اور چوتھائی قرآن کریم کے برابر ہونے کا مطلب یہ ہے کہ ان صورتوں کی تلاوت پر آدھے تہائی اور چوتھائی قرآن کریم کی تلاوت کے برابر اجر ملے گا، اگر ہم ان صورتوں کی تلاوت کرتے ہیں تو جس کی جو بنیاد رکھی گئی ہے اسی کے برابر ہمیں اجر ملے گا، قل هو اللہ احد کا ہمیں تہائی قرآن کے برابر۔ تو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا،
کیا تم میں سے کوئی اس بات کی طاقت نہیں رکھتا کہ روزانہ قرآن کریم کی 1000 آیتیں پڑھ لیا کرے؟ تو صحابہ رضا نے عرض کیا، کسی میں یہ طاقت ہے کہ روزانہ 1000 آیتیں پڑھے؟ ارشاد فرمایا گیا، کیا تم میں سے کوئی اتنا نہیں کر سکتا کہ سورہ الحاقم التکاثر حتی پڑھ لیا کرے؟ یعنی سورہ الحاقم التکاثر حتی پڑھ لیا کرے کہ اس کا ثواب 1000 آیتوں کے برابر ہے۔ تو کیونکہ بہت سے لوگوں کیا ہمیں بھی خود معلوم نہیں ہوتا ہے کہ ہم چیزوں کو پوری، ہمیں بھی نالج نہیں ہوتی ہے کہ پڑھنے والوں کو پوری نالج اس لیے نہیں ہوتی ہے کہ پڑھ کر انسان بھول جاتا ہے۔ تو ہمیں اسی لیے کہا گیا کہ ہمیں بار بار حدیث کو پڑھتے رہنا چاہیے تاکہ ہماری ذہن تازہ رہے اور ہمیں یاد رہے کہ ہمارے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے۔ تو کہ یہ چھوٹی سی صورت ہے قل یا ایھا الکافرون اور الحاقم التکاثر حتی، تو پڑھ لیا کریں، اس کا ثواب 1000 آیتوں کے برابر ہے۔ یہ زیادہ بڑی نہیں ہے صورت۔ تو حضرت نوفل رضا سے فرماتے ہیں، نوفل رضا فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ارشاد فرمایا، سورہ قل یا ایھا الکافرون پڑھنے کے بعد بغیر کسی سے بات کیے ہوئے سو جایا کرو، کیونکہ اس صورت میں شرک سے براحت ہے۔ یعنی اس صورت میں شرک سے براحت ہے۔ اس صورت قل یا ایھا الکافرون کو پڑھ کر، یعنی جب آپ سونے جا رہے ہو، بالکل بستر پہ سونے جا رہے ہو، کسی سے بات طلب نہیں کرنی ہے اور پڑھ کر ترنت سو جائیں، تو اس صورت سے شرک سے براحت ہے، یعنی شرک کرنے سے آپ بچ جاؤ گے۔ تو حضرت انس بن مالک رضا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ میں سے ایک صحابی سے فرمایا، اے فلاں، کیا تم نے شادی کر لی؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، شادی نہیں کی اور نہ میرے پاس اتنا مال ہے کہ میں شادی کر سکوں، یعنی میں غریب آدمی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تمہیں سورہ اخلاص یاد نہیں؟ عرض کیا، جی یاد ہے۔ تو ارشاد فرمایا، ثواب میں 3 قرآن کے برابر ہے۔ تو پوچھا، کیوں، کیا تمہیں سورہ اذا نصر اللہ والفتح یاد نہیں؟ تو عرض کیا، جی یاد ہے۔ تو ارشاد فرمایا، ثواب میں 4 قرآن کے برابر ہے۔ تو پوچھا، کیا تمہیں قل یا ایھا الکافرون یاد نہیں؟ تو عرض کیا، جی یاد ہے۔ تو ارشاد فرمایا، ثواب میں 4 قرآن کے برابر ہے۔ پوچھا، کیا تمہیں سورہ اذا زلزلت الارض یاد نہیں؟ تو عرض کیا، جی یاد ہے۔ ارشاد فرمایا، یہ ثواب میں 4 قرآن کے برابر ہے۔ تو شادی کر لو، یعنی فائدہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد کا مقصد یہ ہے کہ جب تمہیں یہ صورتیں یاد ہیں تو تم غریب نہیں بلکہ غنی ہو، لہٰذا تمہیں شادی کرنی چاہیے۔ یعنی اگر تمہیں یہ 3-4 صورت یاد ہیں تو تم غریب نہیں ہو، تم امیر ہو، تمہیں شادی کر لینی چاہیے۔ تو حضرت ابو ہریرہ رضا سے فرماتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو قل ھو اللہ احد پڑھتے ہوئے سن کر ارشاد فرمایا، واجب ہو گئی۔ میں نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا واجب ہو گئی؟ ارشاد فرمایا، جنت واجب ہو گئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضا فرماتے ہیں، میں نے چاہ کر ان صاحب کے پاس جا کر یہ خوشخبری سنا دی، پھر مجھے ڈر ہوا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دوپہر کا کیا کھانا، یعنی دوپہر کا کھانا نہ چھوٹ جائے، تو میں نے کھانے کو ترجیح دی اور کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا سعادت کی بات ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھانا سعادت کی بات ہے۔ پھر ان صحاب کے پاس گیا تو دیکھا کہ وہ جا چکے تھے۔ تو حضرت ابو داؤد رضا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا تم میں سے کوئی شخص اس بات سے عاجزی کہ
एक रात में तिहाई कुरान पढ़ लिया करे। तो साहबा रज़ा ने अर्ज किया, एक रात में तिहाई कुरान कोई कैसे पढ़ सकता है? तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद तिहाई कुरान के बराबर है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद तिहाई कुरान के बराबर है। तो हज़रत मुआज़ बिन अनस ज़ैनी रज़ा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने 10 मरतबा सूरह कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ी, अल्लाह ताला जन्नत में उसके लिए एक महल बना देंगे। चलिए आज के लिए बस इतना ही। चलिए दुआ कर लेते हैं। तो चलिए आज दरूद शरीफ पढ़ लीजिए। मेरे घर वालों की, मेरे वालिदैन, बहन भाई, रिश्तेदारों, दोस्तों और जिनमें जानती हूँ सबकी खैर फरमाइए। मेरे रब हमारी तकलीफ़ों को, परेशानियों को दूर फरमा और हमें नेक राह पर चलने की तौफीक अता फरमा। ए रब्बुल आलमीन, जो दुआ में शामिल है सबकी तमाम जाहिर दुआ कबूल करे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से। आज के लिए बस इतना ही।